अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाल के साथ मैं हूं मारिया मीमन। आज की टॉप स्टोरीज हैं मुल्की मसाइल, इलेक्शन का शोर और इसके साथ साथ बयानिए की जंग। ये तीनों मामलात इस वक्त मुल्की सियासत के ऊपर छाए हुए हैं। प्रोग्राम के पहले से हम इस पर बात करेंगे। इलेक्शन की दूर दूर तक अभी तक कोई डेट सामने नजर नहीं आ रही। इसके बाद सूबाई इंतखाबात में जो कानूनी उलझने जानबूझकर पैदा की जा रही हैं, बजाहिर इस बात के आइन बिल्कुल क्लियर है। लाहौर हाई कोर्ट का अदालती फैसला बिल्कुल वाशगाफ अल्फाज में इलेक्शन कराने का कहता है, लेकिन बहरहाल मजीद मुशावरत करनी है। गवर्नर साहब ने प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में इस पर कानूनी राय लेंगे। आखिर में अली वजीर बिलाखिल रहा हो गया। 2 साल 2 दिन के बाद आज वो अपने बच्चों के साथ पहली रात गुजारेगा। इस पर भी गुफ्तगू करेंगे, लेकिन आगाज करेंगे इलेक्शन कमीशन ने जो पंजाब में आम इंतखाबात कराने वाले से आज गवर्नर पंजाब से एक मुशावरती मीटिंग की और उसका जो एलामिया सामने आया है उसके मुताबिक अब एक और कानूनी तशरीह की जरूरत पड़ गई है। अब न जाने ऐसे कौन सी और आईनी या कानूनी सुकम है जो बाकी है, क्योंकि इस हवाले से कॉन्स्टिट्यूशन बहुत क्लियर है। उसकी एक इंटरप्रिटेशन लाहौर हाई कोर्ट के फैसले में भी सामने कर दी गई है, लेकिन नहीं, अभी भी एक और मुशावरती इजलास और एक और आईनी तशरीह की जरूरत है जिसके लिए अदालत से रुजू किया जाएगा। ये जो एलामिया सामने आया उसमें गवर्नर साहब कहते हैं कि चूंकि पंजाब असेंबली उन्होंने तहलील खुद नहीं की है, इस वजह से वो इलेक्शन की तारीख देने के मजाज नहीं है और उनकी तजवीज इलेक्शन कमीशन पर बाइंडिंग नहीं होगी। उन्होंने मजीद कहा कि वो कोई मावराए आइन और कानून इकदाम उठाना नहीं चाहते। इसके अलावा उन्होंने कहा कि अदालत आलिया का फैसला तशरीह तलब है, जिसके लिए हम कानूनी रास्ता इख्तियार कर रहे हैं ताकि आइन और कानून की जरूरी तशरीह की जाए। लिहाजा उन्होंने सरदस्त सूबाई असेंबली पंजाब के इंतखाबात की तारीख नहीं दी है। अब इसकी जो आईनी तशरीह करनी है वो क्या है, इस हवाले से मुतजाद इसके बारे में ओपिनियंस हैं। एक राय यह भी है कि इलेक्शन एक्ट 2017 जो है, ये आपके सामने हम स्क्रीन पर पढ़े देते हैं। उसकी जो 57th नुक्ता है, जो उसका 57th पॉइंट है, वो कहता है कि जो नोटिफिकेशन करना है इलेक्शन कमीशन ने नहीं करना, बल्कि प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने अनाउंस करनी है ये डेट्स, क्योंकि ये जनरल इलेक्शन के जुमरे में अब आते हैं केपी और पंजाब की असेंबलियों के इंतखाबात। इसलिए ये अब प्रेसिडेंट साहब खुद भी अनाउंस कर सकते हैं। इस हवाले से भी हम कानूनी बात करेंगे, साथ साथ इस पर सियासी राय भी लेंगे। फवाद चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद है, सीनियर नायब सदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। आज उन्होंने कह दिया जी कि दोनों गवर्नर्स को हटाना भी है, वो कैसे हटाएंगे ये भी हम उनसे पूछेंगे। फवाद साहब, अभी सूरत हाल ये कि जी इलेक्शन की डेट आ नहीं रही, लेकिन इलेक्शन एक्ट अभी मैंने ये आपको पढ़ के सुनाया, इसके बारे में भी प्रेसिडेंट साहब के पास भी इस्तेकाक है और ये एक्चुअली मेरी इलेक्शन कमीशन के अंदर कुछ गुफ्तगू भी हुई जिम्मेदार लोगों से, उनका भी ये ख्याल है कि प्रेसिडेंट साहब चूंकि ये जनरल इलेक्शन की जुमरे में आते हैं इंतखाबात, तो वो अनाउंस कर सकते हैं। आपने अपनी कानूनी टीम से इस हवाले से मुशावरत की है, उन्होंने आपको क्या एडवाइस किया? मारिया, ये देखिए, ये तो है कानूनी मुशगाफिया। आप कुछ भी ये करने को करते हैं, बड़ी सिंपल बात है। आइन का आर्टिकल 105 रेड विद 224 कहता है असेंबलियां डिसॉल्व होंगी तो 90 दिनों के अंदर इलेक्शन होने हैं। अब बाकी ये कि इलेक्शन कमीशन अनाउंस करे या गवर्नर अनाउंस करे या प्रेसिडेंट अनाउंस करे, ये प्रोसीजरल इश्यूज हैं और वो प्रोसीजर में उन्होंने जानबूझ के इसको उठाया जा रहा है, इसकी कोई तुक नहीं बनती। पाकिस्तान का आइन जो है वो बुनियाद रखता है इलेक्शंस के ऊपर, क्योंकि जो आर्टिकल 2A है, जो करारदाद मकासद है, वो कहती है सॉवरेनिटी पाकिस्तान करेगी। अगर चोजन रिप्रेजेंटेटिव नहीं है तो वो अथॉरिटी इस्तेमाल नहीं कर सकते। केयर टेकर गवर्नमेंट इस वक्त जो कॉन्स्टिट्यूशन पंजाब में है वो इलीगल अथॉरिटीज इस्तेमाल कर रही है, क्योंकि केयर टेकर गवर्नमेंट के बारे में सुप्रीम कोर्ट ने वाजे कहा हुआ है वो कोई इलेक्शन से रिलेटेड अलावा चीजें नहीं करेगी। मामला है ये चोजन रिप्रेजेंटेटिव ने करना है। पाकिस्तान के आइन को एक मजाक बना के रख दिया गया है, अदालतों के फैसलों को मजाक बना के रख दिया गया है। लेकिन ये तो पेपर का मामला था कि ये इन्होंने कहा कि आप इलेक्शन अनाउंस करें, इलेक्शन कमीशन ने अनाउंस नहीं किए। इससे पहले जब मुझे अरेस्ट किया, हाई कोर्ट ने कहा पेश करें, इन्होंने एक एसएचओ ने हाई कोर्ट के फैसले को उठा के रद्दी में डाल दिया, मुझे पेश नहीं किया गया। शेख रशीद को इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बेल दी, इन्होंने दूसरा केस डाल के उनको अरेस्ट कर लिया। जहां तक उसके बाद लेकिन फवाद साहब, आपने कहा ना कि ये कानूनी मुश्कावियां है, इलेक्शन होना चाहिए। मैं तो प्रोसीजरल की बात, मामलात की बात कर रही हूं। अगर तो सदर साहब ने डेट अनाउंस करनी है और आपकी कानूनी टीम भी आपको इस बात को इंडोर्स करती है, तो आपका एक बहुत बड़ा प्रोसीजरल हर्डल खत्म हो जाएगा। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, आपने टिल का जोर लगा लिया, डेट अनाउंस नहीं की,
इन केस प्रेसिडेंट साहब ने डेट अनाउंस करनी है, जो कि कहते हैं ये इलेक्शन एक्ट, तो आपका सारा प्रोसीजर फड्डा ही खत्म हो जाए ना। आप 1.5 महीने से जो इंतजार कर रहे हैं, सदर साहब दे दे डेट, अब उसको इम्प्लीमेंट कराना, उस पर इलेक्शन कराना, वो तो फिर इंतजामी काम आ जाएगा। देखिए ना, सदर साहब को डेट दे देंगे ना, यही पिटीशन भी हुई है कि अगर आप ये चीफ इलेक्शन कमिश्नर डेट नहीं देता है, क्योंकि आर्टिकल 119 के तहत इलेक्शन करना इनका रहा। अब प्रेसिडेंट साहब को पिटीशन हुई है, हमने यही कहा था कि ये नहीं करेंगे, आप प्रेसिडेंट साहब को डेलीगेट कर दें। हाई कोर्ट ने कहा कि नहीं ये कर देंगे, हाई कोर्ट की तरह उनके बारे में की कि नहीं ये कर देंगे, हमें पहले ही पता था इन्होंने नहीं करना। और इसलिए कल रात को अगर आपने फैसल फारूकी साहब को सुना, जो पाकिस्तान के एक बड़े नामवर वकील हैं, उन्होंने कामरान खान साहब के शो में कहा है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर में बी अरेस्टेड फॉर दिस वायलेशन। और उन्होंने कहा इनके ऊपर आर्टिकल 6 का भी केस चलना चाहिए, इनके ऊपर सेडिशन का भी केस चलना चाहिए, जिस तरीके से ये चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो है उसने ये इसको अपना कंडक्ट किया है सारे मामले में। और ये सारे लोग गवर्नर को, इसलिए हमने आज कहा कि इनको रिमूव करें आर्टिकल 101 में, द प्लेयर ऑफ द प्रेसिडेंट सर्व। हाँ, लेकिन इस आर्टिकल 101 फवाद साहब मैंने निकाला है, उसमें ये भी है कि जी प्रेसिडेंट ने अगर इस एडवाइस पे एक्ट करना है तो उसमें काबीना की भी एडवाइस जरूरी होगी, ये उसके साथ बाइंड हुआ है। सो इट्स नॉट दैट इजी कि प्रेसिडेंट करेंगे उसको डायरेक्टली रिमूव, उसमें काबीना का भी किरदार आएगा अगर वो करना होगा तो। प्रेसिडेंट रिमूवल के लिए रेफरेंस तो भेजे ना, फिर देखते हैं कि बाकी क्या होता है। प्रेसिडेंट को रिमूवल के लिए रेफरेंस भेजना नेगोशिएट करना चाहिए, क्योंकि देखिए ना सीधी बात है, आज पाकिस्तान का आइन जो है उसको सबवर्ट कर दिया गया है बाय द गवर्नर एंड द चीफ इलेक्शन कमिश्नर। ये जो बाकी लोग हैं ना कि फलाना दबाव डाल रहा था, फलाना दबाव डाल रहा था, वो दबाव का तो बाद में मामला आएगा ना। जिन्होंने सबवर्ट किया है उनको तो उनको तो पूरी तरह जो है उनसे हिसाब किताब हो ना। अगर देखिए मारिया, ये जो बिलावल भी कल जो है नारे लगा रहा है, कह रहे पाकिस्तान के अंदर एक ही कंसेंसस डॉक्यूमेंट है, वो आपका आइन है। अगर ये भी खत्म हो गई तो पाकिस्तान की रियासत जो है वो बहुत बड़े बहरान का शिकार हो जाएगी। ये इसको हम नहीं फिर जो है वो मामला समझ सकेगा। पाकिस्तान के आइन को एक सीरियसली जो मानने की, रिस्पेक्ट देने की और अमल करने की जरूरत। ये बिलावल का चूंकि आपने जिक्र किया, उसी से जुड़ा बिलावल का एक और बयान आपको सुनवाना चाहते हो। पीपल्स पार्टी कहती है जी हम पहल को तैयार है, हम ऐसी कमेटी को तश्कील भी देंगे जो तमाम सियासी जमातों से बातचीत करे और कुछ बेयर मिनिमम जो इश्यूज के ऊपर हम कंसेंसस बिल्ड करना चाहते हैं। जरा सुनिए बिलावल ने क्या कहा, फिर इस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का रद्द-ए-अमल जानेंगे। यही वक्त है कि सबको एक मिनिमल कॉमन एजेंडा पे एग्री होना पड़ेगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक कमेटी तश्कील देगी जिससे हम सारे सियासी जमातों से राब्ता करने के लिए तैयार है, उनको हम पसंद करते हैं या नहीं, कि जिस कोड ऑफ कंडक्ट के तहत हम पार्लियामान के अंदर एक दूसरे के साथ चलेंगे, किस कोड ऑफ कंडक्ट के तहत हम एक दूसरे के मुकाबले करेंगे इलेक्शन के दौर में। अगर पाकिस्तान की सियासी जमातें इतनी ही कंसेंसस आपस में बनाएं तो मैं समझता हूं कि जो मुल्क के बहरान है, जो मुल्क के क्राइसिस है, हम वो शायद हल कर सकेंगे। तो फवाद साहब इससे पहले तो क्लियरली कहते थे कि हमने तहरीक इंसाफ से बात ही नहीं करनी, क्योंकि आप भी पॉलिटिकल जमातों से तो बात करने में बिलीव नहीं करते। तहरीक इंसाफ कहती है कि हमने बात करनी है एस्टैब्लिशमेंट से, सियासी जमातों को आप कहते हैं जी कि ये इनसे आप गुफ्तगू नहीं कर सकते क्योंकि ये आपको लगता है कि जी ये करप्ट है, चोर है, वट एवर आपकी जो इसके हवाले से एक स्टेटेड पोजिशन है, राइट। अब ये एक नई बात की है, वो कहते हैं कि जी सबसे बात करनी चाहिए और एक कमेटी बननी चाहिए। तहरीक इंसाफ का इस हवाले से क्या रद्द अमल होगा? क्या आप समझते हैं कि ये ऐसी कोई सिंसियर एफर्ट इस वक्त की जा सकती है? देखिए, पहली बात तो ये है कि ये हॉलो वर्ड्स है, खाली अल्फाज है। एक्शन में हालात ये है कि इस वक्त सिंध जो है वो एक पाकिस्तान में मिसिंग पर्सन की एक जन्नत बना हुआ है, जाली पर्चों की एक जन्नत बना हुआ है। वहां पे बाकायदा डाकू जो है वो ऑपरेट कर रहे हैं, जो लोगों को अगवा करते हैं और ले जाते हैं, रैंसम होता है, कोई उनको पूछने वाला नहीं है। अभी जो सारे इश्यूज हैं या जो सारे मामला चल रहे हैं उसके नतीजे में पाकिस्तान में एक बहुत बड़ा बहरान जो है वो पैदा हो चुका है और सिंध गवर्नमेंट इज प्लेइंग एन इम्पोर्टेंट रोल जो पाकिस्तान की अनकॉन्स्टिट्यूशनैलिटी है उसके अंदर। और ये जो बिलावल भुट्टो ने अगर बुलाना चाहते हैं, बुलाना तो तब चाहेंगे ना जब पहले इलेक्शन अनाउंस करेंगे। बिलावल भुट्टो अनफॉर्चुनेटली बेनजीर भुट्टो के साहिबजादे होने, जुल्फिकार अली भुट्टो के नवासे होने के पर उनका ये फर्क वो पाकिस्तान के आइन के साथ खड़े होते।
لیکن آج جو پاکستان کے آئین کے ساتھ تماشا لگایا گیا ہے. لیکن فواد صاحب پیپلز پارٹی تو کلیئرلی کہہ رہی ہے, مطلب اس پہ رائے تقسیم ہے ایکچولی اتحادی حکومت کے اندر. پیپلز پارٹی تو سمہاؤ کہہ رہی ہے جی کہ الیکشن کرائیں. آن دا ریکارڈ ان کے ہر رہنما نے یہ بات کی. بلاول صاحب نے کل بات کی کہ بھئی آئین کو خطرہ ہے. اس کی انٹرپریٹیشن کیا ہے آپ کے نزدیک؟ پھر ضمنی انتخاب میں پیپلز پارٹی حصہ نہیں لے رہی, اس کو کیسے انٹرپریٹ کریں گے آپ؟ کیا کہ اس کا مطلب ہے کہ وہ جنرل الیکشن کی راہ ہموار کرنے کی بات کر رہی ہے؟ نہیں, ضمنی الیکشن میں تو ان کو پتا ہے نا ان کا حشر کیا ہونا ہے, کہ یہ تو ضمنی الیکشن میں لیکن وہ خالی میدان چھوڑتے نہیں ہے فواد صاحب, وہ کبھی نہیں چھوڑتے خالی میدان. ہاں, انہیں کیا خالی میدان کہاں چھوڑ دیں؟ اب کینڈیڈیٹ ہو تو خالی میدان نہ چھوڑے. یہ تو اس وقت بے نظیر مطلب شہید تھی تو کوئی ان کے کینڈیڈیٹ, اب تو کینڈیڈیٹ ہی کوئی نہیں ہے. انہوں نے میدان اور کیا کریں گے لوگ؟ آپ مجھے بتائیں نا, ان کے پاس راوت کنجی لاہور ڈویژن میں, فیصلہ آباد میں, ان کے پاس فواد صاحب 5ویں نمبر پہ بھی آئے پنجاب میں, لیکن کینڈیڈیٹ کھڑا کرتے ہیں, یہ آپ کو بھی معلوم ہے. وہ اور بات ہے کہ ووٹ بہت کم مل جاتا ہے, وہ 2000 ووٹ ملا لاہور کے الیکشن کے اندر, لیکن کینڈیڈیٹ کھڑا کر لیا انہوں نے پھر بھی. ہاں, وہ نا کینڈیڈیٹ اس طرح نہیں چلتے بندے کو کہتے ہیں آپ ہمارے کینڈیڈیٹ, وہ تو اگر ہم فواد صاحب سے ٹیلی فون پہ رابطہ کر لیں تو ذرا بہتر ہوگا. بہرحال اس کے علاوہ ایک اور نئی منطق آج ملک احمد صاحب گھڑ کر لائے. انہوں نے کہا جی کہ اب ایک کیئر ٹیکر سیٹ اپ جب تک نہیں ہوگا تو پھر یہ الیکشنز کیسے آگے کی بجائے جائیں گے. تو اس کا مطلب ہے کہ وہ وفاق کے اندر بھی ایک کیئر ٹیکر سیٹ اپ بنا کے پھر صوبوں کے الیکشن کے حوالے سے ایک نئی لاجک بنا کر لے کے آئے. ذرا ملک احمد خان صاحب کیا کہہ رہے ہیں سنیے. 90 ڈیز کے الیکشن پر ٹھیک ہے, آئین میں یہ درج ہے, آئین میں درج ہے کہ انتخابات 90 روز میں ہوں گے, یہ درست ہے. اب اس کے ساتھ آئین میں یہ بھی درج ہے کہ انتخابات کے لیے ضروری ہے کہ کیئر ٹیکر گورنمنٹس ہوں, نگران بندوبست ہو. اور اگر نگران بندوبست نہیں ہوگا تو پھر کیسے ممکن ہوگا؟ یعنی 2 صوبوں میں آپ جب الیکشن کروا رہے ہوں گے تو اس وقت قومی اسمبلی اور قومی حکومت, قومی اسمبلی میں وفاقی حکومت موجود ہوگی, تو اس پہ سوالات اٹھیں گے. یہ کیا کہہ رہے ہیں ملک احمد خان صاحب؟ یہ بڑا کوئی باریک قانونی نقطہ ڈھونڈ کے لائے فواد صاحب. یہ اس کی آئین میں کیا گنجائش ہے کہ بھئی ادھر کیئر ٹیکر ہوگا تو پھر انتخاب نہیں ہوگا؟ یہ کیا کمپلیکیٹڈ سی ایک چیز ملک احمد خان صاحب پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں. وہ احمد خان کو خود بھی نہیں پتا وہ کیا بات کر رہا ہے. امکانہ بات ہے, کانسٹیٹیوشنل سکیم بڑی واضح ہے کہ اگر آپ صوبوں کے الیکشن ہوں گے تو صوبوں میں کیئر ٹیکر ہوگی, وفاقی حکومت ہوگی, وفاق میں جو ہے وہ حکومت ہوگی. یہ تو ایسے ہی نہ کوئی سر ہے نہ پیر ہے, ایسے ہی جو ہے وہ اپنا باتیں کرنی انہوں نے شروع کر دی ہے. یہ آئین میں عمل اقدامات کرانے کی اہمیت نہیں رکھتے ہیں. اور میں آپ کو بتاؤں حکومتیں تو ہوتی ہیں 6 مہینے ہو جائیں گے, 2 مہینے ہو جائیں گے, 3 مہینے سے زیادہ انہوں نے کیا چلنا ہے. بٹ دا کائنڈ آف پریسیڈنٹس جو یہ سیٹ کر رہے ہیں آئین کو لے کے وہ بڑے خطرناک ہیں, اور اس کے نتیجے میں پاکستان کی ریاست کو بہت بڑے چیلنجز جو ہیں یہ لاحق ہو گئے ہیں ان کے کنڈکٹ کی وجہ سے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کو ہوش کرنی چاہیے, اور جس قسم کا انہوں نے کنڈکٹ یہ کر رہے ہیں یہ پاکستان کو بالکل بٹھا دیں گے, بیکاز پاکستان کے آئین کو یہ توڑ دیں گے. انہوں نے توڑ دیا. کبھی دیکھیں نا, سمپل بات ہوتی تھی, پاکستان میں مارشل لا لگتا تھا, آپ کا آئین معطل ہو جاتا تھا. انہوں نے پاکستان کے آئین کو بھی معطل کر دیا, پاکستان کی اکانومی کو بھی معطل کر دیا. اتنا بڑا کرائسس پاکستان کی 70 سالہ تاریخ میں اس سے پہلے نہیں آیا ہے, اور یہ نیرو کی طرح بانسری بجا رہے ہیں, لوگ تباہ و برباد ہو گئے. ایک اور بات, عمران خان صاحب جو انٹرویو دیتے ہیں امریکی ٹیلی ویژن کو, اس حوالے سے انہوں نے ایک جو نئی بات کی, ایٹ لیسٹ آپ کے مخالفین کہتے ہیں جی کہ یہ نئی بات ہے, کہتے ہیں جی آپ نے اپنے پچھلے بیانیے کو ایک اور سپن دے دیا. خان صاحب اس امریکی سازش کے حوالے سے بڑا کلیئرلی ایک جو لنک بناتے تھے وہ یہ کہ باہر سے ایک سائفر آیا, لوکل ہینڈلرز نے اس کو جو ہے ڈیلیور کیا. کل جو انہوں نے انٹرویو دیا 2 دن پہلے, اب انہوں نے کہا کہ نہیں, پہلے یہاں پہ سارا کچھ جو سازش ہے وہ ہیچ ہوئی, پھر باہر یہ کنوے کیا گیا کہ عمران خان کی حکومت اینٹی امریکن ہے, اور اس کے بعد وہ یہاں پہ لوکلی اس کو جو ہے اپلائی کیا گیا اس پورے پلان کو. یہ جو دونوں بیانیوں کے میں ایک ڈفرنس نظر آ رہا ہے, اس پہ بات کریں گے. ذرا پہلے سن لیجیے خان صاحب نے کیا کہا. 7 مارچ کو ہمیں ایک امریکہ نے ہمیں میسج آتی ہے, اس میسج میں واضح یہ لکھا ہوا ہے, ہم معاف کر دیں گے پاکستان کو اگر عمران خان یہ عدم اعتماد کی یہ ہار جاتا ہے. اور یہ کہا کہ اگر عمران خان
رہتا ہے وزیر اعظم، ہمارے آپ تعلقات بھی خراب ہو جائیں گے اور آپ کو مشکلوں کا سامنا کرنا پڑے گا. Whatever happened now, I mean, as things unfold, it wasn't the US who told the Pakistan, it was unfortunately, from what now evidence has come out, it was General Bajwa who actually somehow managed to tell the Americans that I was anti-American. And so it wasn't imported from there, it was exported from here to there. So do you still believe that the US played a role in removing you from office? Well, the cipher is real. It was an official meeting minuted both sides, and this was brought to the National Security Council and our cabinet, the minutes of the meeting. Having said that, it's in the past. We have to move on. फवाद साहब, दो बातें तो ऑब्वियसली आपका वही मौकफ है कि साइफर एक रियलिटी है, ठीक है, ये बात भी कि अमरीकी किरदार भी है, ये बात भी खान साहब ने इसको दोहराया. जो नई बात उन्होंने की कि नहीं प्लान यहां से बन के फिर बाहर गया था, ये एक डिफरेंट चीज है. अब इसके दो इंटरप्रिटेशन है. मैं जरा दोनों हवाले से सवाल पूछती हूँ. पहला सवाल तो है कि जी उस वक्त चूंकि आप नाम नहीं ले सकते थे जनरल बाजवा का, तो उस वक्त आपने जो है ये इसको उस वक्त इस एंगल से बात की. आज चूंकि वो रिटायर हो गए, अब आप नाम ले सकते हैं, इस वजह से अब आप लोगों ने इसके बारे में खुल के बात की. असल माजरा यही था, ये है असल वर्जन आपका. ये बात सही है आपकी. उसमें नई बात यही है, एक्चुअली हुआ ये कि अगर आपने देखा होगा कि एक ट्विटर के ऊपर बाजवा फाइल्स के नाम से एक पूरा थ्रेड जो है वो आए, जिससे हमें ये पता चला कि एक कंपनी हायर की गई फॉरेन ऑफिस की तरफ से, और वो कंपनी का जो ना शाह साहब को पता था, ना फॉरेन मिनिस्टर को पता था, ना पीएम को पता था, और उस कंपनी ने आगे हुसैन हकानी को हायर किया $25,000 महीने के ऊपर. और ये जो सारा मामला था कि एक्चुअली इमरान खान को एंटी अमेरिकन पोर्ट्रे किया जाए, ये उस कंपनी के जरिए जो है वो एक नैरेटिव वहां पे दिया गया, और उसमें जो नाम आया वो सारे जो नाम है वो आपके सामने. तो आपको उसी वक्त पता था, ये बाद में आपको बीच में कहीं पता चला? उस वक्त पता था लेकिन नाम नहीं ले सकते थे तो फिर नहीं लिया नाम, या फिर बाद में कहीं आपको पता चला कि नहीं असल गेम तो ये है? ये अंदाजा तो था लेकिन एविडेंस नहीं थी ना. एविडेंस बाद में आई, वो जो कंपनी के सारे डॉक्यूमेंट्स आए, चीजें आई, वो फिर बाद में आई, और वो फिर यकीन हो गया. खैर अब तो फिर साहब ने खुद ही अपने वो जावेद चौधरी साहब के साथ और आफ्ताब के साथ जो इंटरव्यूज हैं उसमें इतनी चीजें उन्होंने एडमिट कर दी, आपको उसमें कोई बात रह ही नहीं गई. दूसरी बात ये भी फवाद साहब कि अब चूंकि अब आप चाह रहे हैं कि जरा ताल्लुकात भी ठीक कर लेना, उस पे आपने जो इस हवाले से अपना बयानिया बनाया वो वहां में पॉपुलर है, अब आपकी इस वक्त एक इलेक्टोरल सपोर्ट भी है, लेकिन जाहिर सी बात है अब ताल्लुकात भी तो ठीक करने हैं ना. दुनिया में आपकी इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट भी है, लोकल इस्टेब्लिशमेंट भी है, तो जरा आपने एक ऑलिव ब्रांच भी ऑफर की कि नहीं आप नहीं, ये तो हमारे अपना लोकल मसला था, हमें ठीक है, अभी वांट टू मूव ऑन. तो इस वजह से भी अब ये थोड़ा सा आपने तब्दील की है अपने पूरे इस एंगलिंग को. नहीं, ताल्लुकात के ऊपर हमारी हमेशा मौकफ यही रहा है कि हम वो अमेरिका से कोई जंग में नहीं जाना चाहते. हम अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं. अमेरिकन जो यहाँ पे एम्बेसी है या जो लोग हैं उनसे जब भी मेरी मुलाकात हुई है, और ये ख्वाहिश दोनों तरफ है. अमेरिका भी रियलाइज करता है कि वो इतनी पॉपुलर पार्टी के साथ ताल्लुकात बेहतर किए बगैर पाकिस्तान से लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप की तवक्को नहीं कर सकता है. स्पेशली यूथ जो पाकिस्तान की है वो इमरान खान के साथ है, और अमेरिका का भी नुक्ता नजर यही है कि वो ये ताल्लुकात बेहतर करना चाहते हैं, और सियासी पार्टी के साथ अगर कोई गलत फहमी हुई है वो दूर होनी चाहिए, और अमेरिका की जो अप्रोच है वो मुस्बत. लेकिन अब आप कहते हैं कि जी आपकी हुकूमत हमारी हुकूमत आप लोगों ने गिराई है, उसके बाद आप अब कहते हैं कि नहीं ये लोकल सारी साजिश, कहीं ना कहीं उनको एक आप कई नाराज लोगों को मनाने की भी कोशिश है. खान साहब को मालूम हो गया क्योंकि बता दिया गया जी कि भाई ये बात तो ठीक है, लोकल मामला भी है, लेकिन आपने पूरी दुनिया के साथ कोएग्जिस्ट करना है, उन्हें भी मनाना है. नहीं, जो लोकल मामलात हैं वो तो मैंने आपको बताया ना कि उसकी तो एविडेंस आ चुकी है, शहादतें आ चुकी हैं आपके सामने. तो उसको हम क्या कहें कि वो नहीं है. हमने तो सुप्रीम कोर्ट की चीफ जस्टिस साहब को लिखा हुआ है कि आप इस पर तहकीकात करें. तहकीकात भी आप नहीं कर रहे. आप हमारा वरीयन जो है उसको अगर डिस्प्यूट करते हैं, ये हुकूमत है जो ये मरियम नवाज वगैरह कल से लगे हुए हैं, तो बड़ी सिंपल बात है. ये देखिए उनको सुप्रीम कोर्ट को कि आप इंडिपेंडेंट कमीशन बनाए, उस पर तहकीकात करें. आप तहकीकात भी नहीं कर रहे, आप हमारी बात भी जो है वो उसके ऊपर डिस्प्यूट कर रहे हैं, तो आप दोनों में से एक के ऊपर तो रहेंगे ना. ठीक है, बहुत शुक्रिया. फवाद चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद थे. ब्रेक पे जाएंगे, बाद हम वापस आएंगे, गुफ्तगू करेंगे कि अब मजीद और कानूनी और आईनी तशरीह की क्या जरूरत है. जो गवर्नर साहब जो है इस फैसले की जो लाहौर के हाई कोर्ट का आया है, मजीद उसके हवाले से इंटरप्रिटेशन चाहते हैं. ब्रेक के बाद पे बात करेंगे. हमारे साथ कानूनी माहिरीन होंगे, हमारे साथ रहिए.
वेलकम बैक। खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के अंदर जो सूबाई असेंबली के इलेक्शंस होने हैं, वैसे तो उस पे आइन साफ साफ कहता है कि 90 दिन से एक दिन भी आगे नहीं होना चाहिए, लेकिन मौजूदा सेटअप बहरहाल क्या वजूहात हैं जिसकी वजह से मजीद कानूनी उलझाव पैदा करता जा रहा है। लाहौर हाई कोर्ट का जो फैसला आया है 90 दिन में इलेक्शन करवाने के वाले से और जो उसका स्केड्यूल अनाउंस करने के वाले से, वो तो साफ साफ कहता है कि इलेक्शन कमीशन गवर्नर पंजाब से मुशावरत के बाद फौरी तारीख का ऐलान करे। इलेक्शन कमीशन इस बात को यकीनी बनाए कि असेंबली तहलील होने के 90 रोज के अंदर इलेक्शन होंगे। गवर्नर के दस्तखत के बगैर असेंबली खुद तहलील हो तो इस सूरत में आइन ने किसी अथॉरिटी को तारीख देने का पाबंद नहीं किया है। आईनी इदारा होने की हैसियत से इलेक्शन कमीशन कानून के मुताबिक इलेक्शन कराने और इलेक्शन के इंतजामात कराने का पाबंद है। आइन का आर्टिकल 220 विफाकी और सूबाई इदारों को इलेक्शन कमीशन की मदद करने का पाबंद करता है। उसके बाद आज जो मुशावरती इजलास हुआ इलेक्शन कमीशन पंजाब के गवर्नर पंजाब से, उसमें साफ साफ कह दिया गया कि जी चूंकि गवर्नर पंजाब ने ये नहीं तोड़ी है असेंबली, इसलिए इस फैसले की मजीद तशरीह की जरूरत है और इसके लिए अदालत से रुजू करना पड़ेगा। अब सूरत हाल ये है कि इस वक्त जो इलेक्शन की डेट के हवाले से पूरे मुल्क में ऐसा लग रहा है कि जैसे पिंग पोंग खेल रहे हैं आपस में इदारे, और जो सलीमुल्लाह कलीमुल्लाह वाली सिचुएशन इस वक्त गवर्नर टू इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, फिर वहां से मामला अदालत में जाता है, वहां से दोबारा गवर्नर साहब के पास आता है, फिर दोबारा अदालत की तरफ जाता है, कुछ ऐसा सा मंजर पेश कर रहा है। इस वक्त आइन इस गेंद की तरह है जिसको ऐसे एक दूसरे की तरफ ये पास ऑन करते जा रहे हैं। बहरहाल जी, अब से थोड़ी देर पहले जो खबर सामने आ रही है कि एक पिटिशन जो है वो फिक्स हुई है कल के लिए लाहौर हाई कोर्ट के सामने, और अदालती अहकामात के बावजूद जो डेट सामने नहीं आई इलेक्शन के हवाले से, वो दरखास्त पेश की गई और अब उस पर वो तौहीन अदालत के हवाले से कल जो प्रोसीडिंग्स होंगी। इस पूरे मामले में जरा गुफ्तगू करते हैं कानूनी माहिरीन के साथ। अशतर औसाफ साहब हमारे साथ लाहौर से बराह रास्त हैं, कामरान मुर्तजा साहब लंदन से हमें ज्वाइन कर रहे हैं, और एडवोकेट शोएब शाहीन साहब सदर इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन भी हमारे साथ हैं। अशतर साहब, आपसे आगाज करते हैं। सर, बड़ा सीधा मामला है, 90 दिन से एक दिन ज्यादा नहीं हो, इलेक्शन हो जाने चाहिए हैं। अब ये जो नया लाहौर हाई कोर्ट का फैसला है, इसमें मजीद क्या आईनी तशरीह की जरूरत है जिसके लिए दोबारा अदालत से रुजू करने का फैसला कर रहे हैं गवर्नर साहब? देखिए, बिल्कुल आपने ठीक कहा कि आइन के अंदर तो सराहत से टाइमिंग वगैरह लिख दी गई है, लेकिन जो चीज नहीं है उसमें, उसके बारे में खुद हाई कोर्ट के फाजिल जज साहब ने कहा कि चूंकि बहुत सारी बातें इसमें मौजूद नहीं है। मसलन ये मौजूद नहीं है कि अगर गवर्नर जो है वो खुद दस्तखत नहीं करते तहलील होने का या हुक्मनामा नहीं जारी करते, तो फिर क्या उनके ऊपर लाजिम है कि वो तारीख का इनेकाद करें या उसका ऐलान करें। इसीलिए जो हाई कोर्ट ने इसको केस ऑफ फर्स्ट, यानी एक केस ऐसा जिसकी कोई नजीर ना हो, उसको कहते हैं केस ऑफ फर्स्ट इम्प्रेशन। तो जब नजीर ना हो और उन्होंने उसकी तशरीह की कि हम जब आइन के तमाम जो जजियात हैं उनको मिला के पढ़ें तो नजर ये आता है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ही वो इदारा है जिसको इलेक्शन कराने का मैंडेट दिया गया है आइन के तहत। अब वहां पे जब हम यही देखते हैं तो वहां पे गवर्नर के साथ मुशावरत का न आइन में है न कानून में जिक्र है। तो इसलिए शायद ये महसूस किया गया कि ये मजीद सराहत के साथ इसकी तशरीह चाहिए कि जिस शख्स का या जिस ऑफिस का जिक्र नहीं है इस सारे आइन के अंदर, उसके साथ मशावरत कैसे होगी। सही। और क्या ये मामला ऐसा नहीं है कि जिसमें एक इदारा अकेले में भी काम नहीं कर सकता। मसलन इलेक्शन कमीशन के पास अपने तो फंड्स नहीं है कि वो इलेक्शन कराए, उसके पास वो पर्सनल भी नहीं है जो मुहैया कर सके वो। तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को दूसरे इदारों पे सारा इन्हिसार करना पड़ता है। ठीक है। और ये एक सिस्टम काम होता है, इट इज नॉट इन आइसोलेशन। एक और इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट है इसका, और वो एस्पेक्ट शायद किसी ने उसको देखा नहीं है, या अगर देखा है तो उसका जिक्र नहीं है जी। वो ये है कि ये पहली दफा इस तरह हो रहा है कि 2 असेंबलीज जो हैं वो तहलील हो गई, उनके इलेक्शंस जनरल इलेक्शंस के से अलग से होंगे। अब अगर ये रीत और रवायत बन जाती है तो फिर क्या ये नहीं होगा कि अगला जो 5 साल के बाद इलेक्शन होगा उसमें
وہ اسمبلیز جو ہیں وہ جو ہے وہ چل رہی ہوں گی، اور دوسری اسمبلی جو ہے اسی طرح ابھی سینٹر میں جو ہے وہ ایک الیکٹڈ گورنمنٹ، اور جو آئین کا منشا ہے وہ یہ ہے کہ کیئر ٹیکرز ہوں تاکہ ایک فری اینڈ فیئر الیکشن ہو سکے. سر اس کو تھوڑا سا مجھے اور کلیئرٹی دے دیں، بیکاز ابھی میری ایک اور جو اس کا فلپ سائیڈ ہے آرگیومنٹ وہ یہ ہے کہ جس جگہ پہ یعنی جس صوبے میں الیکشن ہونے ہیں وہاں کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہے. وفاق کے اندر چونکہ الیکشن نہیں ہونے تو وہاں کیئر ٹیکر سیٹ اپ کی ضرورت نہیں ہے، تو جہاں پہ ضرورت ہے وہاں تو آلریڈی ان پلیس ہے. اور جو اس حوالے سے آئین نے بڑا اسپیسیفکلی کہا ہے کہ 90 دن کے اندر وہ الیکشن ہونے ہیں. سو یہ جو اگر ہم فرسٹ ایک انچارٹڈ ٹیریٹری میں جا بھی رہے ہیں پھر بھی کلیئر ڈائریکشن تو آئین میں موجود ہے اس کے حوالے سے. ہاں، لیکن اس کے مضمرات کیا ہیں، اس کا ایفیکٹ کیا ہوگا 5 سال کے بعد. اگر اپریل کی تاریخ ہے تو اپریل میں 5 سال کے بعد الیکشنز ہوں گے ان اسمبلیز میں، اور وہاں پہ پھر کیئر ٹیکرز نہیں ہوں گے، اور سینٹر میں اور 2 دوسرے صوبوں میں الیکشنز ہو رہے ہوں گے. جی تو وہ جو سارا منشا ہے وہ ڈیفیٹ ہو جاتا ہے. سر مے بی پولیٹیشینز ہیو ٹائم تب تک کہ وہ سارٹ آؤٹ کر لیں یہ معاملہ اگر وہ کرنا چاہیں. میں بتاؤں آپ کو، دس از ایگزیکٹلی واٹ آئی سیڈ یسٹرڈے آلسو. جب میں نے کسی چینل پہ یہ بات کی، میں نے کہا یہ چیزیں جو ہیں وہ ہمیں طے کرنی چاہیے مل بیٹھ کے مشاورت کے ساتھ. یہ نہیں ہے کہ حل نہیں، اگر آئین میں نہیں لکھا، قانون میں نہیں لکھا، تو کیا چیز بنا کر رہی ہے ہمیں کہ ایک ایسی سچویشن جب آ گئی ہو جہاں پہ ابہام بھی ہو، جہاں پہ نقصان ہونے کا احتمال ہو، اور ایک پرپیچوٹی میں چیز چلی جائے. اب دیکھیے کچھ ارب روپے خرچ ہوں گے جو ہم سبسڈی پہ تو نہیں دے رہے، جو ہم لوگوں کو آٹے کی سبسڈی میں نہیں دے رہے، بجلی کی سبسڈی میں نہیں دے رہے، باقی چیزوں میں نہیں دے رہے، لیکن وہ پیسے ہم اٹھا کے 2 بار الیکشن پہ خرچ کر دیں گے. ٹھیک بات ہے سر. اب کاش اتنا پولیٹیکل ایکیومن ہوتا اور یہ معاملے عدالتوں میں نہ جاتے، یہ معاملات دوسرے اداروں کے اوپر نہ دھر دیے جاتے. یہ ہم تو خالی ایک خواہش کا اظہار کر سکتے ہیں. اس ملک میں ایسا ہو نہیں رہا کہ جی کوئی کنسنسس سے کام ہو. ہمیں ایڈوکیٹ شعیب شاہین صاحب آپ نے بھی جوائن کیا. جی السلام علیکم شعیب صاحب. اب صورتحال اس وقت یہ ہے کہ ایک اور آئینی تشریح کے حوالے سے اب عدالت سے رجوع کرنے جا رہے ہیں گورنر پنجاب کہ بھائی چونکہ آبویسلی انہوں نے اسمبلی نہیں توڑی، فیئر انف، تو ان کی کیا ایڈوائس ضروری ہے اس میں یا نہیں. لیکن میرا سوال یہ ہے کہ سر الیکشن کمیشن کو ابھی تک کیا ڈیٹ اناؤنس کرنے کی جو تاریخ ہے وہ اس تک کر دینی چاہیے تھی. تو بعد کی ہم قانونی معاملات میں پڑ گئے ہیں کہ عدالت سے پوچھ لیں، آپس میں مشاورت کر لیں. اس حوالے سے کیا اس وقت تک جو ہے قانونی پوزیشن ہے؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ جس کو کہتے ہیں نا خوئے بدرا بہانہ بسیار، جب نیت نہیں ہوتی کچھ کام کرنے کی تو اس کے لیے 1000 بہانے ہم گھڑتے ہیں، 1000 تعویلیں ڈھونڈتے ہیں، 1000 راستے اڈاپٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. بھائی سمپل بات ہے. ہائی کورٹ نے اب ڈائریکشن دے دی ہے، آئین کہتا ہے 90 ڈیز میں الیکشن کرانے ہیں. 90 ڈیز کے الیکشن کرانے کے انڈر آرٹیکل 105 اور 224 پابند ہیں یہ ادارے. الیکشن کمیشن آف پاکستان فری اینڈ فیئر الیکشن کرانے کا پابند ہے، گورنر ڈیٹ دینے کا پابند ہے. اب ہائی کورٹ نے کہہ دیا کہ جی الیکشن کمیشن اس میں ڈیٹ دے دے. اب الیکشن کمیشن ڈالتا ہے کندھوں پہ گورنر کے، اور گورنر ڈالتا ہے الیکشن کمیشن پہ، اور دونوں ایک دوسرے کے ساتھ کھیل رہے ہیں. اور الیکشن کمیشن آف پاکستان بلاتا ہے کبھی آئی جی کو، کبھی چیف کمشنر کو، کبھی کس سائٹ کو، کبھی کس سائٹ کو، اور پھر ان سے باتیں کرتا ہے. بھائی سمپل سی بات ہے، تاریخ دیں. عدالت نے یہ حکم دیا ہے، تاریخ دیں، یہ آئین کا حکم ہے. تاریخ اس لیے دیں کہ 90 ڈیز سے آگے آپ 91 ڈیز میں بھی نہیں جا سکتے. آپ کے پاس آپشن ہی کوئی نہیں سوائے اس بات کے. الیکشن کمیشن آف پاکستان اس لیے بنایا گیا ہے آئین کے تحت، ان کی پاورز اس لیے دی گئی ہیں کہ وہ ہر وقت الیکشن کے لیے تیار رہیں. اور اس بات کی کوئی آئین نے کوئی گنجائش نہیں چھوڑی کہ وہ 90 ڈیز سے آگے لے کر جائیں. اور جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ 2 الگ الگ الیکشن ہوں گے جی اس پہ خرچہ پڑے گا. بھائی آپ یہ سوچیں کہ ضمن الیکشن کون کرا رہا ہے؟ جب یہ 113 یا 123 ممبران پی ٹی آئی کے جب وہ پہنچے نیشنل اسمبلی کے دروازے تک، تو وہ 2 دن 3 دن کے اندر 113 یا 123 ممبران کی جناب وہ استعفے قبول کر لیے گئے، جن کو اسپیکر صاحب خود فرماتے تھے کہ یہ غیر آئینی ہے، اور نہ ہی وہ آئین کے مطابق ہاتھ سے لکھے ہوئے ہیں،
اور نہ ہی وہ انڈیویجول ویریفیکیشن ہوئی ہے. اپنی ہی رولنگ کے خلاف انہوں نے ضمنی الیکشن کرا رہے ہیں, اس پہ نہ الیکشن کمیشن کو اعتراض ہے, یہاں پہ کانفلکٹ آ رہا ہے نا دو اعتراض ہے. باتوں کا. لیکن ایک اور بات جو بھی اشتر وصاف صاحب نے ایک پوائنٹ ریز کیا, اور obviously کیونکہ یہ پہلی مرتبہ ایسا ہونے جا رہا ہے تو یہ بعد میں قانونی ابہام آئیں گے. وہ سوال وہی ہے کہ جی اگر ان صوبوں میں اسمبلیوں کے الیکشن ہوتے ہیں لیکن جب وفاق میں الیکشن ہوگا تو یہ حکومتیں آلریڈی الیکٹڈ بیٹھی ہوں گی جو پہلے الیکشن کے پروسیس سے آئی ہیں, تو پھر اس کے بعد جو ہے وہ شفافیت کیسے انشور کریں گے؟ اس وقت ایک یہ پرابلم آئیں گے, ایڈمنسٹریٹو پرابلم بھی آئیں گے, قانونی بھی آئیں گے, کانسٹیٹیوشنل بھی آئیں گے اور پولیٹیکل بھی پرابلمز آئیں گے. پہلی بات تو یہ ہے کہ نہ یہ پولیٹیکل پرابلم ہے, نہ کانسٹیٹیوشنل پرابلم ہے, نہ لیگل پرابلم ہے. مجھے یہ بتائیں کہ انڈیا سب سے بڑی جمہوریت ہے, وہاں نہیں ہو رہے ہر سال الیکشن ہوتے ہیں, مختلف اسٹیٹس کے مختلف تاریخوں میں ہوتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ آئین نے کیا کوئی ایسی قدغن لگائی ہے. تیسری بات یہ ہے کہ یہ ابھی جو ضمنی الیکشن ہوئے تھے, حمزہ شہباز صاحب گورنمنٹ میں بیٹھے تھے, وہ چیف منسٹر تھے, اور ان کے والد محترم شہباز شریف صاحب وہ پرائم منسٹر تھے. وہ 20 سیٹوں میں سے 16 سیٹیں پی ٹی آئی نے وہاں جیتی ہیں. اصل پرابلم ان کو یہ نہیں ہے, اصل پرابلم یہ ہے کہ اچھا آج وفاق نہیں بیٹھی ہوئی اقتدار میں, آج تو عمران خان صاحب کی یا پی ٹی آئی کی کوئی حکومت کہیں نہیں ہے. جب پی ٹی آئی الیکشن مانگ رہی ہے تو یہ مستقبل کا تو بعد میں سوچیں گے. بھائی آج تو آپ کا اقتدار ہے نا, آج تو آپ ان کو الیکشن دو. دیکھیں جب آئین کوئی پابندی لگاتا ہے, آئین نے 90 ڈیز کا کہہ دیا ہے, تو اس کو آپ اپنی تعویلات کے ذریعے پریزمپشن کی بنیاد پر آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم آئین کو معطل کر دیتے ہیں, آئین کے اوپر عمل نہیں کرتے اور اس کے بعد دیکھیں گے کہ کیا ہوتا ہے. بہرحال اس حوالے سے پیپلز پارٹی بھی کلیئرلی کہہ رہی ہے جی کہ آئین سے چھیڑ چھاڑ نہیں کرنے دیں گے. کامران مرتضیٰ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور کامران صاحب کا تو موقف ہم پہلے سن چکے ہیں. وہ کہتے ہیں جی وقت کے اوپر الیکشن ہونا چاہیے ہے. آپ کو کامران مرتضیٰ صاحب لگ رہا ہے کہ الیکشن وقت پہ ہوتے دکھائی دے رہے ہیں؟ کیونکہ جو اس وقت اب ایک اور قانونی رائے مانگ لی گئی ہے, اس سے تو پروسیس اس کا مطلب ہے کہ تھوڑا اور آگے جائے گا. یہ 90 ڈیز کے اندر آئین تو یہ کہتا ہے, لیکن پروسیجرل معاملات میں لگ نہیں رہا کہ اس طرف جا رہے ہیں ایشوز. دیکھیے کنفیوژن مزید بڑھ رہا ہے, اور کنفیوژن بڑھانے میں جو ہے وہ عمران خان صاحب بھی اس کے ایک طرف ایک اینڈ پہ اس کے ذمہ دار ہیں. ذمہ دار یہ اب شیخ شہین صاحب جو کچھ کہہ رہے تھے وہ اس میں جو جنرل الیکشن کے حوالے سے وہ ان کی بات درست نہیں ہے, میں ان سے اختلاف کرتا ہوں. وہ جو حمزہ شہباز کا جو حوالہ دے رہے تھے, 20 سیٹوں کا حوالہ دے رہے تھے, بائی الیکشن تو جو ہے نا وہ آئین کی اسکیم کے تحت جو ہے وہ ممکن ہے, مگر یہ جنرل الیکشن 2 صوبوں کے ہیں, یہ بائی الیکشن نہیں ہے. تو یہاں پہ جو ہے نا ایک بہت بڑا جو ہے نا ایک قیاس جو ہے وہ پیدا ہو رہا ہے, اور اس میں جو آئین بنانے والوں کی شاید ذہن میں نہیں تھا کہ ہم اس طرح کی حرکتیں کریں گے یا اس طرح کی حرکت ہو جائے گی کسی کے پارٹ پہ کہ 2 صوبوں میں حکومت توڑ کے بیٹھ جائیں گے اور وہاں جنرل الیکشن آ جائیں گے اور باقی جو ہے نا ریمیننگ پارٹ پہ. تو اس معاملے کو میں پہلے بھی ان کو عرض کرتا رہا ہوں, یہ خام خزت کا انا کا مسئلہ بنایا ہوا ہے, اس معاملے میں بیٹھنے کی ضرورت ہے. 3 ایشوز جو ہے وہ اتنے بڑے ہیں جس کے اوپر جب تک تمام پولیٹیکل پارٹیز نہیں بیٹھیں گی اس وقت تک معاملہ سیٹل نہیں ہوں گے. ان میں سے ایک معاملہ یہی الیکشن کا ہے, اور 2 معاملے دہشت گردی سے اور معیشت سے ریلیٹ کر رہے ہیں. یہاں پارلیمان کا سسٹم ہے, پارلیمان کے سسٹم میں یہ میں نہیں کہہ سکتا کہ مجھے فلاں کی شکل پسند نہیں ہے یا فلاں سے میں نے ہاتھ نہیں ملانا. جو آدمی الیکٹ ہوتا ہے, جو آدمی ووٹ لے کے آتا ہے, بھلے وہ آپ اس کو چور سمجھتے ہیں, ڈاکو سمجھتے ہیں, اچھا سمجھتے ہیں, ولی سمجھتے ہیں, جو کچھ بھی آپ کو اس کے ساتھ بیٹھنا ہوتا ہے, بات کرنی ہوتی ہے. اور یہ 3 ایشوز ایسے ہیں. کامران صاحب اس میں کانفیڈنس بلڈنگ میئرز تو دونوں طرف سے ہوں گے. فار ایگزامپل اگر پی ٹی آئی کہتی ہے ہم نے پارلیمنٹ میں واپس جانا ہے تو راتوں رات ان کے استعفے منظور نہیں ہو سکتے. پھر اگر آپ کہتے ہیں کہ جی آگے بڑھ کے ہم نے ایک شفاف پروسیس بنانا ہے, وہاں پہ جو ہے نا وہ ایک ایسا جو ہے نا متضاد رویہ آیا ہے اسپیکر آفس کے پارٹ پہ, جہاں پہ پہلے وہ کچھ فرماتے رہے ہیں, بعد میں انہوں نے کچھ اور فرمایا. تو وہ میرا خیال ہے کہ یہ استعفے جو ہے نا راتوں رات ایکسیپٹ کرنا اور اس طرح سے جو ہے نا ایوان کو ایک حصے کو خالی کر دینا, چلے انہوں نے وہ استعفے واپس لے لیے تھے یا لینا چاہتے تھے یا جو کچھ بھی کرنا چاہتے تھے, یہاں پہ اکوموڈیٹ کرنا چاہیے تھا, باوجود اس کے کہ وہ دستور کی منشا کچھ اور ہے. مگر جو نا وہ اس پولیٹیکل سسٹم کو, اس ڈوبتے ہوئے پولیٹیکل سسٹم کو لے کے چلنا جو ہے وہ شاید ضروری تھا, مگر کسی نے بھی دونوں طرف سے کوئی بھی جو ہے نا وہ شاید احتیاط نہیں برت رہا, اور اگر احتیاط نہ برتی تو اس کا اچھا خاصا نقصان ہو. آپ کا خدشہ کیا ہے کامران مرتضیٰ صاحب؟ بیکاز بلاول صاحب نے کل کہا جی کہ آئین جو ہے اس سے چھیڑ چھاڑ کی کوشش ہے. آپ کو لگ رہا ہے کوئی ڈراسٹک سٹیپ, یعنی کہ آپ کو لگ رہا ہے کہ شاید یہ باتیں پھر سیاست دانوں کی اور یہ الیکشن کے معاملات ہاتھ سے نکل جائیں؟
دیکھیے ایک چیز تو سامنے نظر آ رہی ہے نا کہ کم از کم پالیٹیشین یا پارلیمان جو ہے وہ اس امر میں ناکام ہو رہا ہے، یا لوگوں کی رائے اس بارے میں بن رہی ہے کہ وہ جو ہے نا وہ معاملات کو خود سیٹل نہیں کر پا رہے، ان کے معاملے دوسرے سلجھا رہے ہیں، یعنی کورٹ سلجھا رہی ہے. خدا نخواستہ کورٹ کی بجائے کوئی اور کہے کہ ہم سلجھاتے ہیں یا ہم یہ تو سارے جو ہے نا وہ ٹھیک نہیں ہیں اور ہم کچھ اس طرح سے کرتے ہیں کہ جو ٹھیک ہو ان کی نظر میں، تو یہ معاملہ جو ہے نا وہ خراب ہو جائے گا. اس لیے بیٹھنا جو ہے یہ 3 ایشوز پہ یہ وقت کی ضرورت ہے، ملک کی ضرورت ہے، قوم کی ضرورت ہے. اشتر صاحب، اب ایشو یہ ہے کہ اگر فار ایگزامپل یہ الیکشن کے حوالے سے اگر ڈیٹ طے نہیں ہوتی تو اس کے بعد جو اگلی بات کر رہے پی ٹی آئی وہ کہہ رہے جی کہ توہین الیکشن کمیشن اور توہین عدالت کا کیس جو ہے وہ توہین عدالت کا کیس الیکشن کمیشن کے خلاف اور گورنر کے خلاف اس کی کارروائی وہ شروع کرائیں گے. یہ پاسبلٹی ہے. اور میں سن رہی تھی قانونی رائے تو یہ بھی ہے کہ اگر الیکشن نہ ہو تو پھر آٹومیٹکلی پھر اس کے بعد جو ہے یہ پروسیجر شروع ہوتا ہے کہ بھئی آپ نے ایک تو عدالتی فیصلے کی پابندی نہیں کی، دوسرا اگر الیکشن وقت پہ نہیں ہو تو پھر آئین شکنی والی بات پہ بھی وہ گفتگو کرتے کہ یہ بھی پھر پروسیجر اس کے بعد ہو جائے گا، اس کے لیے میں ویٹ کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. I wish it was that easy جس طریقے سے باتیں پٹ کی جاتی ہیں اور یہ سارا کچھ ہو رہا ہے. I think we should take these things very seriously. بجائے اس کے کہ ہم دھمکیاں دیں کہ جی آئین شکنی ہو گئی اور آرٹیکل 6 لگے گا. آرٹیکل 6 تو آج کل اور 124 سے ہر ایک پہ لگ رہا ہے. ٹھیک بات ہے. یہ ایسی باتیں نہیں ہیں جو ہم صرف ٹاک شوز میں ہی کرتے رہیں. آئی تھنک بہت ضروری ہے کہ سب مل کے بیٹھیں. ایک ایسی سچویشن ہے جہاں پہ ایک بھیانک اکنامک سچویشن ہے جس میں سیلویج کرنے کی پوری کوشش کی جا رہی ہے. صحیح. اس میں آپ یاد رکھیں اس بات کو. آئی تھنک اٹس ویری ویری امپورٹنٹ. اور وہ یہ ہے کہ جب آپ بات کر رہے ہیں اپنے کریڈیٹرز کے ساتھ، اپنے ڈونرز کے ساتھ، اپنے ان لوگوں کے ساتھ جن کے ساتھ آپ لونز کو نیگوشیٹ کر رہے ہیں، تو آپ اگر ان کو یہ امپریشن دیں کہ ہمارا ملک جو ہے وہ ایک پولیٹیکل ہیجان کی طرف جا رہا ہے اور اس کے اندر کوئی حل نہیں نکل رہے، تو دے بی ویری صحیح بات ہے. مجھے سیگمنٹ کو یہی ریپ کرنا ہے. بہت شکریہ. اشتر استاذ ہمارے ساتھ موجود تھے، کامران مرتضی صاحب، ایڈوکیٹ شعیب شاہین صاحب. بریک پہ جائیں گے. جب واپس آئیں گے علی وزیر 2 سال 2 دن بعد آج رہا ہو گیا. آج کی رات اپنے بچوں کے ساتھ گزارے گا. اس بریک کے بعد اس حوالے پہ بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک جی. پروگرام کے آخر میں ہم ذکر کریں گے علی وزیر کا. اور علی وزیر کا ذکر کرنا اس لیے ضروری ہے کیونکہ علی وزیر کے ووٹ کے دم پہ یہ موجودہ حکومت جو تھی وہ قائم ہوئی تھی اور علی وزیر کو جیل سے نکالا گیا. MNA ہے، قومی اسمبلی کا حلقہ NA 50 ہے. جنوبی وزیرستان سے رکن اسمبلی یہ منتخب ہوئے تھے، الیکٹڈ پولیٹیشین ہے. یہ جیل سے ان کو نکالا گیا، ان کو بلایا گیا اسمبلی کے اندر، ان کا ووٹ ڈلوایا گیا. اس کے بعد یہ موجودہ اتحادی حکومت قائم ہوئی تھی. بہرحال جی علی وزیر کو آج رہا فائنلی کر دیا گیا ہے. اور ان کے پہ مقدمات تھے کیا؟ علی وزیر کو دسمبر 2020 میں پشاور سے گرفتار کیا گیا تھا اور ان کے خلاف کراچی کے تھانہ سوراب گوٹ میں بغاوت کا مقدمہ درج کیا گیا. علی وزیر پر PTM کی ایک ریلی کے دوران ریاستی اداروں کے خلاف اشتعال انگیز اور تضحیک آمیز تقریر کرنے کے الزامات عائد کیے گئے تھے. اور پھر نومبر 2021 میں سپریم کورٹ نے ان کی درخواست کی ضمانت منظور کر لی تھی، لیکن پھر ان کے خلاف شالا تیر تھانے میں ایک اور FIR درج ہوئی تھی جس کی بنیاد پر انہیں پھر رہائی نہیں مل سکی تھی. آپ کو بھولنے نہ پائیں کہ بھئی عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد اگر کامیاب کرنی تھی تو اس کے لیے علی وزیر کا ووٹ بہت امپورٹنٹ تھا اور ان کو بلا کر وہ ووٹ ڈلوایا بھی گیا تھا. یہ دیکھ سکتے ہیں مناظر آپ قومی اسمبلی کے اندر. اس کے بعد علی وزیر کو کوئی پوچھنے والا نہیں تھا. یہ 10 ماہ تک موجودہ حکومت کے یہ جیل کے اندر رہے اور جب بار بار ان کے حوالے سے سوال پوچھا جاتا تھا بلاول بھٹو زرداری سے، کیونکہ سندھ کے اندر اور یہ کراچی پولیس میں کراچی کے تھانوں کے اندر یہ FIR تھی دوبارہ درج کی گئی جس کی بنیاد پر علی وزیر جو جیل کے اندر تھے. تو بلاول بھٹو صاحب کیا کہا کرتے تھے، کس طرح سے انہوں نے پورے معاملے سے اپنے ہاتھ ہٹا لیے تھے، ذرا سنیے. بھائیو آپ وہاں جا کے احتجاج کریں جو ان کو رہا کر سکتے ہیں.
19 मुकदमात थे जी टोटल कुल मिलाकर अली वजीर के ऊपर, और 4 मुकदमात कराची में थे, 15 खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ थानों के अंदर थे। 4 जो मुकदमात थे उनमें जमानत मंजूर हो चुकी थी, लेकिन कुछ अरसे बाद कोई ना कोई और कानूनी नुक्ता निकाल के ये कोशिश की जाती थी कि अली वजीर को जेल में ही पड़े रहने दिया जाए, जहां पे वो अपने प्यारों से दूर रहे। 11 मुकदमात पर पेशावर हाई कोर्ट ने भी खैबर पख्तूनख्वा पुलिस को उनकी गिरफ्तारी से रोक रखा था, लेकिन न जाने कौन सी ऐसी कानूनी रुकावटें थी कि अली वजीर 2 साल जेल के अंदर रहा, और वो हुकूमत जो उसके वोट से कायम हुई थी उसके होते हुए भी 10 महीने अली वजीर जेल में रहा। और उसके बच्चों की तस्वीर दिखाना चाहती हूँ, क्योंकि अब चूंकि ये एक ह्यूमन एंगल भी सामने आ रहा है ना, कि जब पॉलिटिशियंस जेल में जाते हैं, उनके बच्चों से मुलाकातें होती हैं, तो कैसे वो मिस करते हैं। और एक बड़ा ही एक सेंसिटिव मोमेंट होता है कि जब आप अपने बच्चों से मिल ना पाएं। तो अली वजीर भी 2 साल से अपने बच्चों से नहीं मिला, और उसके छोटे छोटे बच्चे उसकी राह तकते रहे। बहरहाल हम उम्मीद करते हैं यू विल बी रीयूनाइटेड विद हिज फैमिली नाउ। और इस तरह से जो पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिशियंस हैं वो अपने साथियों के लिए कब खड़े होना शुरू करेंगे, कब उनके लिए अपनी आवाज बुलंद करना शुरू करेंगे, उस दिन का इंतजार है। प्रोग्राम तो खत्म हो गया। अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा। ख्याल रखिए। खुदा हाफिज।